अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। सैलाब बेकाबू हो गया है। इस हवाले से बड़े अहम इकदामात किए जा रहे हैं। उनके हवाले से आपको डिटेल से अपडेट करूंगा। साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि आखिर 2 साल बाद अडयाला जेल का दरवाजा मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है और कप्तान को मौका मिला कि हर किसी के साथ मुलाकात कर सके। इस हवाले से बड़ी अहम अपडेट है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ये भी आपके साथ शेयर करूंगा। खबरें इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं जो आज आपको बतानी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले सैलाब की बात कर लेते हैं। सैलाब से नुकसान जो हो रहा है, जो इलाके ज़ेरे आब आ रहे हैं, उसका तखमीना तो जाहिर सी बात है बाद में लगाया जाएगा। रेस्क्यू का अमल भी साथ साथ जारी है, एहतियाती तदाबीर भी अपनाई जा रही हैं। लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पंजाब में सैलाबी सूरत हाल के बायस मुमकिना अर्बन फ्लडिंग से निमटने के लिए हंगामी इकदाम करने की हिदायत कर दी है। और वजीर आजम की जेर सदारत पंजाब में बारिशों और चिनाब सतलुज रावी पर मुमकिना सैलाबी सूरत हाल पर हंगामी एक इजलास हुआ है। दोस्तों, इजलास में विफाकी वज़रा एहसन इकबाल, अवैस लगारी, मुसद्दिक मलिक और अता तारड़ के अलावा विफाकी वज़ीर बराए इकनॉमिक अफेयर्स डिवीजन आहद खान चीमा और चेयरमैन NDMA ने भी शिरकत की है। और चेयरमैन NDMA ने वजीर आजम को हालिया बारिशों के पेश नजर सैलाबी सूरत हाल और अब तक किए जाने वाले हिफाजती इकदाम पर ब्रीफिंग दी। वजीर आजम ने खुसूसी हिदायत की कि पेशगी इत्तला पहुंचाने का सिलसिला मजीद मौसर अंदाज में जारी रखा जाए। NDMA ने अब तक पंजाब के मुतासरा इलाकों के लिए 5000 खैमे मुहैया किए हैं। दीगर जरूरी सामान की तरसील भी जारी रखी जाए। गुजरात, सियालकोट, लाहौर में मुमकिना अर्बन फ्लडिंग से निमटने के लिए तमाम इंतजामी इकदाम फौरी तौर पर किए जाएं, ये वजीर आजम ने हिदायत की है। और खासकर लाहौर में जो है वो काफी खदशा है। अच्छा, इसी हवाले से DGISPR यानी कि पाक फौज के महकमा ताल्लुकात आमा के जो सरबराह हैं लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब, उन्होंने सैलाबी सूरत हाल से परेशान हाल पाकिस्तानियों के लिए इमदादी सरगर्मियों की तफसीलात शेयर की हैं। उन्होंने बताया कि रेस्क्यू सरगर्मियों के दौरान पाक फौज के 2 एहलकार शहीद और 2 जख्मी भी हुए हैं। फौज और उसके अफसरान और जवान मुश्किल वक्त में अवाम के साथ हैं। वजीर इतलात और चेयरमैन NDMA के हमरा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि सैलाब के वक्त में मुतासरा इलाकों में दिन रात काम हो रहा है। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। सैलाब से मुतासरा 3 बड़े पुलों की मुरम्मत की गई है और पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में फ्लड यूनिट्स भी काम कर रहे हैं। और दोस्तों, इसके साथ साथ एक और बड़ी अपडेट भी है, वो भी आपके साथ शेयर करता चलूं। आपको पता है कि इमरान खान साहब के साथ एक लंबे अरसे से फैमिली का राबता मुनक़ता था, अपनी पॉलिटिकल टीम का राबता मुनक़ता था, लीगल टीम का राबता भी मुनक़ता था। और अब पहली बार अडयाला जेल के दरवाजे खुले हैं और पूरे के पूरे खुल गए हैं। और PTI का सोशल मीडिया लीड हैं जिब्रान इलियास, उन्होंने कुछ डिटेल्स शेयर की हैं, कुछ चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट शेयर की हैं, वो आपके साथ में शेयर करता हूं। दोस्तों, मंगल का दिन जो था वो बड़ा यादगार दिन था तहरीक इंसाफ के लिए, बड़ा ही यादगार दिन था। जिब्रान इलियास कहते हैं कल एक यादगार दिन था। इमरान खान की बहनों की 3-4 घंटे मुलाकात होना और फिर इमरान खान के पैगामात के बाद पूरी कौम को खुश देखकर दिल बहुत खुश हुआ है। अल्लाह का शुक्र है कि मुलाकातें बहाल हुई। इन सब का भी शुक्रिया जिन्होंने प्रेशर डाला और पूरी दुनिया में आवाज उठाई। आखिर में उन लोगों का भी शुक्रिया जो प्रेशर में आकर ये किसी और वजह से भी दरवाजे खोलने पर मजबूर हुए। और वो कहते हैं फेयर ग्राउंड पर खेलें, ज़र्फ दिखाएं, अदालतें आज़ाद करें और उनके अहकामात और जेल मैनुअल के मुताबिक कैदियों के हुकूक दें। सबसे बढ़कर जैसा कि इमरान खान ने कहा है कि माफ़ी मांग ले।
یہ قدم بہت لمبا ضرور ہے مگر لمبے سفر کا پہلا اور بہت ضروری قدم بھی ہے۔ اتنا ظلم سہ کر بھی کپتان معاف کرنے کی بات کر رہا ہے۔ ہمت اور حوصلے سے کام لیں۔ عوام بھی شاید کپتان کو دیکھ کر کچھ عرصے بعد غصہ کم کرے، نہ بھی کرے تو معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ ظلم کی انتہا جو کی ہے۔ عمران خان کی بہادری کی مثال تو لوگ دیتے ہی ہیں، مگر کل جو کیا عمران خان نے، اس کی کہانی لوگ رہتی دنیا تک سنائیں گے۔ کل دوستو انہوں نے جو کیا ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ جو کپتان نے کر دیا ہے، جو کپتان نے جگرا دکھایا ہے نا دوستو، وہ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے کہ وہ میں لفظوں میں بیان کر سکوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کانٹیکسٹ یہ ہے کہ ایک بندہ جو قانون کی نہیں بلکہ ایک ڈکٹیٹر کی قید میں ہے، جس کو دن میں 22 گھنٹے اکیلے رکھا جاتا ہے، اخبار اور ٹی وی بند کر دیا جاتا ہے، فیملی، وکیل اور سیاسی لوگوں سے ملاقاتیں روک دی جاتی ہیں، بچوں سے فون پر بات نہیں کروائی جاتی، کتابیں نہیں دی جاتی اور بہت طریقوں سے ٹارچر کیا جاتا ہے۔ وہ بندہ جس طرح ظلم کرنے والوں کو للکارتا ہے، ایسا تو فلموں میں بھی کم دیکھنے کو ملتا ہے، کیونکہ وہ پھر بلیویبل نہیں لگتا۔ یہاں جتنا ظلم برداشت کیا کپتان نے، اس کے بعد اتنی بہادری سے بات کرنا ایک الگ لیول پر پہنچاتا ہے خان کو۔ اس پر ماشاءاللہ اور الحمدللہ ہی کہہ سکتے ہیں، اور اللہ کا شکر جتنا کریں کم ہے کہ اس نے خان کو ہمت میں رکھا ہے۔ آخری بات یہ کہ کپتان کو طاقت آپ سب سے ملتی ہے، آپ سے، جو میں ایک عرصے سے کہہ رہا ہوں۔ کبھی یہ نہ سوچیں کہ آپ کے ایک احتجاج پر جانے سے کیا ہو جائے گا، یا پھر آپ کی ایک سوشل میڈیا پوسٹ سے کیا ہو جائے گا۔ قطرہ قطرہ سمندر بنتا ہے، اور کہتے ہیں کہ قطرہ قطرہ سمندر بنتا ہے، اور جب کپتان اپنی قوم کی ہمت کا سنتے ہوں گے تب کافی خوش ہوتے ہوں گے، اور اپنی تکالیف کے باوجود اتنی ہمت سے بات کرتے ہیں۔ آپ سب ہیں جب تک میدان میں، تب تک خان مضبوط رہیں گے۔ کل تو اچھا دن تھا کپتان کے بیانات کے بعد، مگر کبھی دن اچھا نہ بھی ہو تو ذرا بھی پیچھے مت ہٹنا۔ وہ کہتے ہیں کپتان ہم سب کے بھروسے اور ہم سب کے لیے اتنی بڑی جنگ لڑ رہے ہیں، آخر میں ہم سب ہی جیتیں گے کیونکہ اللہ الحق ہے۔ یہ ٹویٹ کیا ہے جبران الیاس نے، اور میں داد دیتا ہوں عمران خان صاحب کی ہمت کی، ان کے حوصلے، جرات اور شجاعت کی، اور جس طرح سے وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں، اور آج 2 سال بعد جو ان کا سٹینس ہے وہ بڑا ہی لاجواب ہے، کمال ہے۔ دوستو کل واقعی تحریک انصاف کے لیے بڑا خوشائند دن تھا۔ میں آپ کو کہتا آ رہا ہوں مسلسل، اگر آپ میرے ویلاگز کو فالو کر رہے ہیں نا، تو میں کہتا آ رہا ہوں کہ بات بن گئی ہے، بات کہیں نہ کہیں بن گئی۔ اب دیکھیں چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ آپ دیکھیں سلمان اکرم راجہ کی ملاقات نہیں ہو پا رہی تھی، عمران خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات نہیں ہو پا رہی تھی۔ کل ایک ایسا دن تھا 4 سے 5 گھنٹے ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی، سب سے دل کھول کر باتیں کی، تسلی سے باتیں کی، بہنوں کو گلے لگایا، بہنوں سے ملے، وکلا سے ملے، پولیٹیکل ٹیم سے ملے، پولیٹیکل کمیٹی کو ہدایات دی، پوری انسٹرکشنز دی، اور یوں کہہ لیجئے کہ ایک نیا مائلسٹون کپتان نے سیٹ کیا، ایک نئی اسٹریٹجی کپتان نے لانچ کی کل۔ اور یہ کیوں کی، کیسے کی، ظاہر سی بات ہے اب چیزیں سموتھ ہو رہی ہیں، اب چیزیں ایک نئی ڈائریکشن میں جا رہی ہیں۔ اب چیزیں دوستو نئی ڈائریکشن میں جا رہی ہیں، جس طرح سے 2 سال سے چل رہی تھی اب ویسے نہیں جا رہی، اب نئی ڈائریکشن میں جا رہی ہیں، اور اب کپتان نئی ڈائریکشن سیٹ کر رہا ہے۔ آگے کیا ہوگا یہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔